बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम सैर करने वाले हैं गिलगित बल्तिस्तान की, जिसे पाकिस्तान की जन्नत भी कहा जाता है। जी हाँ नाज़रीन, वो गिलगित बल्तिस्तान जिसकी दिलकश वादियाँ और ख़ूबसूरत आबशारें देखने वालों के दिलो दिमाग पर ऐसा सहर तारी करती हैं जो शायद जन्नत के किसी टुकड़े में ही मिल सकता है। आज की इस वीडियो में गिलगित की हसीन वादियों की सैर व सियाहत और इस खिते में पाए जाने वाले दुनिया के बुलंद व बाला पहाड़ों के मुतल्लिक दिलचस्प हक़ाइक़ से आपको आगाह करेंगे जो आपकी मालूमात में इजाफे का सबब होंगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल ट्रैवल विद सैफ अली को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। और नाज़रीन, हम आपके लिए बहुत ही मेहनत से वीडियोस बनाते हैं, तो आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई ज़रूर किया करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान के शुमाल में वाक़े एक इंतहाई खूबसूरत और हसीन व जमील खिताए ज़मीन है। दुनिया पर मौजूद जन्नत का ये टुकड़ा पाकिस्तान के हिस्से में आना पाकिस्तानियों की खुशकिस्मती है, और बहुत ही बदकिस्मत हैं वो लोग जिन्हें ये वादियाँ और ये मंजर देखना नसीब नहीं हुआ। और उनसे भी ज़्यादा बदकिस्मत वो लोग हैं जो इस जन्नत नुमा खिताए ज़मीन को छोड़कर यूरोप और दीगर ममालिक में सैर व तफरीह के लिए जाते हैं। अल्लाह पाक ने इस खिते को ऐसी ऐसी अनमोल चीज़ों से नवाजा है जो पूरी दुनिया में नहीं मिलती। दोस्तों, इस इलाके यानी गिलगित बल्तिस्तान का कुल रकबा 72,971 किलोमीटर है और इसकी आबादी तकरीबन 20 लाख लोगों पर मुश्तमिल है। गिलगित बल्तिस्तान एक महदूद और ख़ुद मुख्तार इलाका है जिसका दारुल हुकूमत शहर गिलगित है। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान का पुराना नाम शुमाली इलाका जात था, लेकिन 2009 में सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए इसका नाम तब्दील करके गिलगित बल्तिस्तान मुकर्रर किया था। अगर इसके मोहल्ले वकू की बात की जाए तो इसके मशरक़ और शुमाल मशरक़ में भारत के ज़ेर कंट्रोल जम्मू कश्मीर की सरहद वाक़ है। मग़रिब में सूबा खैबर पख्तूनख्वा, शुमाल में अफ़गानिस्तान की राहदारी और चीन का सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी वाला सूबा सनक्यान वाक़ है। जनूब में आज़ाद कश्मीर और जनूब मशरक़ में लद्दाख की सरहद वाक़ है। गिलगित बल्तिस्तान सकरदू, रोंदू, थर्मिंग और खिपलू जैसी हसीन तरीन वादियों पर मुश्तमिल है। इंतज़ामी लिहाज से गिलगित बल्तिस्तान को 3 डिवीजन्स और 16 अज़ला में तकसीम किया गया है। ये खिताए ज़मीन अपने खूबसूरत नज़ारों, हसीन व जमील वादियों, बुलंद व बाला पहाड़ों और मुख्तलिफ़ नस्लों और उनके मुख्तलिफ़ रस्म व रिवाज की बदौलत हमेशा मुल्की और गैर मुल्की सयाहों की दिलचस्पी का बायस रहा है। गिलगित बल्तिस्तान ही वो सरजमीन है जिसके ऊपर दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट के बाद दुनिया की दूसरी बड़ी चोटी K2 वाक़ है। दुनिया में कातिल पहाड़ के नाम से शोहरत रखने वाला नांगा पर्वत भी गिलगित बल्तिस्तान में वाक़ है। नाज़रीन, और ये पहाड़ दुनिया के ख़तरनाक तरीन पहाड़ों में शुमार होता है। गिलगित बल्तिस्तान में 50 के करीब ऐसी चोटियाँ भी मौजूद हैं जिनकी ऊंचाई 23,000 फुट से ज़्यादा है। ये इलाका दुनिया के बुलंद व बाला पहाड़ी सिलसिलों के मरकज़ में वाक़ है, जिसमें कोहे कराकरम, मगरबी हिमालय और तामीर पहाड़ों के वसी व अरीज़ सिलसिले मौजूद हैं। वादी हुंजा से ताल्लुक़ रखने वाली समीना बेग वाहिद पाकिस्तानी खातून और माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली तीसरी पाकिस्तानी, जबकि 21 साल की उम्र में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र मुसलमान खातून हैं। वादी सकरदू से ताल्लुक़ रखने वाली हुस्न पारा वाहिद पाकिस्तानी खातून हैं जो दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट को सर करने के अलावा K1, K2 नांगा पर्वत और बहुत से दूसरे पहाड़ों को सर करने में कामयाब हुई हैं। दोस्तों, कुतबी इलाकों को छोड़कर दुनिया के 3 तवील तरीन ग्लेशियर्स भी गिलगित बल्तिस्तान में पाए जाते हैं, जिनमें बाइफा ग्लेशियर, बिल्टोर ग्लेशियर और बतौरा ग्लेशियर शामिल हैं। इनके अलावा यहाँ पर दुनिया की सबसे बुलंदी पर वाक़ झीलें भी मौजूद हैं, जिनमें शोसा झील, वादी नाल्टर में मौजूद नल्टर झील, सतपारा तोसो झील, कोरोक तोसो झील, खड़ाक झील, स्तोर के करीब रामा झील और खरमंग में वाक़ गरमेस झील बहुत ही खूबसूरत हैं। नाज़रीन, दोसाई मैदान तिब्बत के बाद दुनिया का सबसे बुलंद तरीन कौमी पार्क है, जिसे 1993 में कौमी पार्क का दर्जा दिया गया था। यह मैदान 5000 मुरबा किलोमीटर रकबे पर वाक़ है। ये सकरदू के जनूब और लद्दाख के मगरब में वाक़ है। ये इलाका 9 महीने तक बर्फ़ की चादर ओढ़े रखता है और ख़ास तौर पर सर्दियों के मौसम में स्तोर और गिलगित बल्तिस्तान के दीगर इलाकों
سے منقطع رہتا ہے۔ دنیا کی بلند ترین روڈ شاہراہ قراقرم بھی اس علاقے سے گزرتی ہے، جس کی اونچائی سطح سمندر سے 5397 فٹ ہے۔ یہ روڈ چائنا سٹی کاشغر سے پاکستانی شہر حسن ابدال تک آتی ہے۔ شاہراہ قراقرم پر لینڈ سلائیڈنگ ایک عام سی بات ہے۔ شاہراہ قراقرم میں بھی سفر کرنے والے ان خطرات سے اچھی طرح واقف ہوں گے۔ راولپنڈی اسلام آباد سے گلگت بلتستان کا سفر تقریباً 20 سے 24 گھنٹوں پر مشتمل ہے۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے ذریعے گلگت ایئرپورٹ اور بے نظیر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے مابین روزانہ F-27 کی فلائٹ چلائی جاتی تھی۔ یہ تقریباً 50 منٹ دورانیے کی ہوا کرتی تھی اور یہ پرواز دنیا کے خوبصورت ترین مقامات سے گزرنے والی فلائٹس میں سے ایک تھی۔ ناظرین، یہ پرواز نانگا پربت کے اوپر سے گزرتی تھی، لیکن 2006 میں ملتان حادثے کے بعد F-27 کی پرواز کو ختم کر کے ATR-42 طیارے کو اس روٹ پر چلایا گیا۔ PIA سکردو اور اسلام آباد کے درمیان بوئنگ 737 کی باقاعدہ پروازیں بھی چلائی جاتی ہیں۔ سردیوں میں دھند اور برف باری کی وجہ سے یہ پروازیں اکثر کئی دنوں تک تاخیر کا شکار بھی ہو جاتی ہیں۔ گلگت بلتستان کا موسم علاقائی لحاظ سے مختلف ہوتا ہے۔ خطے میں پہاڑی سلسلے موجود ہونے کی وجہ سے مختلف علاقوں میں موسمی تبدیلیاں رونما ہوتی رہتی ہیں۔ ناظرین، سلسلہ قراقرم اور ہندو کش میں موسم کافی حد تک خشک ہوتا ہے، جبکہ چلاس، استور، ہنزا اور انگر جیسی وادیوں میں موسم گرما کے دوران بھی موسم کافی ٹھنڈا ہوتا ہے اور یہاں کا اوسط درجہ حرارت 20 سیلسیس سے بھی کم ہوتا ہے۔ گلگت بلتستان کی زیادہ تر آبادی قومی، نسلی اور مذہبی فرقوں کی بنیاد پر موجود ہے۔ اس خطے کے مشہور اور بڑے نسلی گروہوں میں بلتی، لیشکن، کشمیری، باشنگری، پٹھان اور کوہستانی شامل ہیں۔ گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والے کافی بڑی تعداد میں پاکستان کے مختلف علاقوں میں بھی رہائش پذیر ہیں۔ خاص طور پر کراچی میں گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ اردو گلگت بلتستان کی قومی اور سرکاری زبان ہونے کا درجہ رکھتی ہے۔ یوں تو اس خطے میں بہت سی مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں۔ انگریزی زبان سکولوں میں تعلیمی مقاصد اور عربی زبان مذہبی تعلیم کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ بلتی، شینا اور بروشکی اس خطے میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبانیں ہیں۔ گلگت بلتستان کی 99% آبادی مسلمان ہے، جن میں اکثریت شیعہ مسلمانوں کی ہے۔ گلگت بلتستان کے ضلع سکردو میں سب سے زیادہ آبادی شیعہ مسلمانوں کی ہے، جبکہ دیامیر اور دوسرے اضلاع میں سنی مسلمانوں کی آبادی رہائش پذیر ہے۔ ناظرین، گلگت بلتستان کی ثقافت میں مختلف نسلیں شامل ہیں۔ اس سرزمین کی بڑی ثقافتی تقاریب میں شندور پولو فیسٹیول، بابو سر فیسٹیول، جشن بہاراں اور اولڈ مین ڈانس شامل ہے۔ یہ روایتی رقص ہے جس میں کچھ لوگ پرانے طرز کے لباس پہن کر ڈانس کرتے ہیں۔ اس خطے کی معیشت بنیادی طور پر روایتی اور تاریخی روٹ شاہراہ ریشم پر مبنی ہے۔ اس کے علاوہ چائنا ٹریڈ آرگنائزیشن فرم میں مقامی لوگوں کو سرمایہ کاری اور جدید تجارت کے بارے میں آگاہی دی جاتی ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ بقیہ معیشت زراعت اور سیاحت کے شعبے سے وابستہ ہے۔ زرعی مصنوعات میں گندم، مکئی، جو اور پھل ہیں، جبکہ سیاحت کے شعبے میں کوہ پیمائی بہت مشہور عمل ہے۔ گلگت بلتستان کے لوگ معاشی لحاظ سے مستحکم اور اخلاقی اعتبار سے انتہائی ملنسار اور محبت کرنے والے ہیں۔ یہاں پر تعلیم پر خاص توجہ دی جاتی ہے۔ گلگت بلتستان کی 99% آبادی پڑھی لکھی، باشعور اور اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے۔ اس خطے میں بہت سی اقسام کی کھیلیں کھیلی جاتی ہیں، لیکن سب سے زیادہ مشہور اور کھیلے جانے والا کھیل پولو ہے۔ گلگت بلتستان کی ہر وادی میں تقریباً ایک پولو گراؤنڈ موجود ہے۔ ان میدانوں میں ہونے والے میچز مقامی لوگوں کے علاوہ ملکی سیاحوں کو بھی اپنی طرف متوجہ کرواتے ہیں۔ ہر سال شندور میں پولو ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں گلگت کے علاوہ چترال کی پولو ٹیمیں بھی حصہ لیتی ہیں۔ دیگر مشہور کھیلوں میں فٹ بال، والی بال اور کرکٹ قابل ذکر ہیں۔ پاکستان کا سب سے بڑا دریا دریائے سندھ ہے، جو پنجاب کے اور ملک کے دیگر قصبوں کو سیراب کرتا ہے۔ اس کی ابتدا تبت کی ایک جھیل مانسورو کے قریب سے ہوتی ہے۔ یہ دریا خیبر پختونخوا کے پہاڑوں سے اتر کر میدانوں میں داخل ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ دریا صوبہ پنجاب اور صوبہ سندھ سے ہوتا ہوا کراچی کے نزدیک بحیرہ عرب میں شامل ہو جاتا ہے۔ دریائے سندھ اور بلند و بالا پہاڑوں کے درمیان گرے سکردو کے سرخ سیب، چیری اور خوبانی کے باغ اس وادی کی خوبصورتی کے لیے کافی ہیں۔ گلگت بلتستان کے مشہور اور دل افروز مقامات میں ہوشی ویلی، والٹر ویلی نیشنل پارک، فیری میوزوز اور K2 بیس کیمپ شامل ہیں۔
नाज़रीन, ये थी गिलगित बल्तिस्तान के मुतल्लिक कुछ मालूमात। अगर आप गिलगित के मुतल्लिक और मालूमाती वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम आपको गिलगित बल्तिस्तान के मुतल्लिक और भी बहुत सी मालूमात देने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाह।